दिसंबर की रात पोरबंदर के साहिल से 365 किलोमीटर दूर एक मुश्तबा फिशिंग बोट को रोकने की कोशिश की वार्निंग शॉट्स फायर किए गए। इन्होंने इस बोट के अमले से कहा कि वो रुक जाएं और अपनी शनाख्त कराएं, लेकिन बोट के अमले के डेक के नीचे चला गया और इसने बोट को धमाके से उड़ा दिया है। उधर इंस्टीट्यूट ऑफ डिफेंस एंड सिक्योरिटी एनालिसिस यानी IDSA के चीफ SK शर्मा ने इस वाक़े को 26/11 हमले के बाद इंतहाई संगीन वाक़या करार दिया है और कहा है कि एक्सप्लोसिव्स के नेचर और मुसल्लह अरकान अमला की बोट में सवार होने से पता चलता है कि इनका मिशन मुल्क के कोस्टल स्टेट्स में वाइटल सिक्योरिटी इंस्टॉलेशंस को निशाना बनाना था। इससे पहले नेवी चीफ एडमिरल RK धवन ने भी दिसंबर में वार्निंग दी थी कि समंदरी रास्ते से किसी बड़े खतरे का सामना हो सकता है और यह खतरा बढ़ता जा रहा है। इन्होंने ये भी कहा था कि इंडियन नेवी ने पाकिस्तानी जहाज PNS जुल्फ़िकार वाक़े का नोट लिया है जिसे अलकायदा के दहशतगर्द ऑपरेट कर रहे थे। यहाँ पर ये बातें ऐसी अहम हैं कि जिन पर बहुत देखा जाए तो जिन पर काफ़ी तहक़ीक़ात की ज़रूरत है। इन सारी बातों को के ऊपर बहुत ही कड़ी कार्रवाई की ज़रूरत है। तो यहाँ पर एक सवाल मेरा ये पैदा होता है कि अब ये वाक़या क्या 26/11 हमले के तर्ज पर इसे देखा जा सकता है, क्योंकि 26/11 हमले में भी एक कश्ती साहिल के ज़रिए से ही दहशतगर्द कश्ती के ज़रिए से साहिल पर आए थे। तो क्या आप बता सकते हैं कि ये वाक़े को क्या हम 26/11 के तर्ज पर देखेंगे? जी देखिए, बज़ाहिर देखने में तो ये ऐसा ही मालूम होता है कि 26/11 टाइप का हमला था, लेकिन हमको इसकी गहराई में उतरना पड़ेगा। पहले मैं आपको ये बता दूं कि वज़ारत दिफ़ा के ज़राए ने इस सारे वाक़े को किस तरह पेश किया है। जिस रात ये वाक़या पेश आया उससे एक दिन पहले यानी 30 दिसंबर की रात नेशनल टेक्निकल रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन यानी NTRO ने कराची से फ़ोन पर की जाने वाली बातचीत को इंटरसेप्ट किया, जिसमें कहा जा रहा था कि हिंदुस्तान के मगरबी साहिल पर कुछ अहम आलात मुंतकिल किए जा रहे हैं। कराची से बात करने वाले शख्स ने यह भी कहा था कि सामान लाखों करोड़ों रुपये मालियत का है। इसी ग्लोबल पोजीशनिंग पॉइंट से होने वाली बातचीत में यह भी कहा गया कि सामान ले जाने वालों को भारी रुकूमात अदा की गई है। NTRO ने कोस्ट गार्ड को इस बातचीत के खुलासे से वाकिफ़ कराया और फिर एक्शन शुरू हो गया। बहरहाल कोस्ट गार्ड के दावे से कई सवाल उठते हैं जिनका जवाब तलाश करना ज़रूरी है। इसके अलावा डिफेंस मिनिस्ट्री ने जो नपातुला बयान तैयार किया है और पेश किया है वो भी हमें नाकाबिल यकीन लगता है। डिफेंस मिनिस्ट्री के बयान में कहा गया कि 31 दिसंबर को मिलने वाले इंटेलिजेंस इनपुट्स के मुताबिक कराची के करीब केती बंदर से रवाना होने वाली एक फ़िशिंग बोट अरेबियन सी में कोई गैर कानूनी काम अंजाम देने वाली थी। कोस्ट गार्ड के जहाज़ ने फ़िशिंग बोट को वार्निंग दी कि वो रुक जाए और सवालात का जवाब दे, लेकिन बोट ने स्पीड बढ़ा दी और हिंदुस्तान के समंदरी हुदूद से निकलने की कोशिश की। इस बोट का तकरीबन 1 घंटे तक पीछा किया गया और कोस्ट गार्ड के जहाज़ ने वार्निंग शॉट्स फायर करने के बाद उसे रोकने में कामयाबी हासिल कर ली। इस किश्ती पे 4 अफराद को देखा गया। उन्होंने तमाम वार्निंग्स को इग्नोर कर दिया और डेक के नीचे पहुंचकर अपने आप को आग लगा ली, जिसकी वजह से एक ज़बरदस्त धमाका हुआ और उसमें आग लग गई। तो यहाँ पर ऐसा इन सारी बातों को देखने से ऐसा लगता है कि डिफेंस मिनिस्ट्री का जो बयान है इसमें कहीं झोल भी नज़र आ रहा है। जी, तो पहली बात तो ये है कि मिनिस्ट्री ने ये नहीं बताया कि इस बोट में किस किस्म का सामान था। क्या इसमें कोई धमाकू मादा था या इसमें कोई और चीज़ थी, डीजल था या पेट्रोल था। उसने ये भी नहीं कहा कि बोट में एक्सप्लोजिव्स थे। उसने सिर्फ इतना कहा है कि ये बोट कोई गैरकानूनी काम अंजाम देने वाली थी। दूसरे, उसने ये भी नहीं बताया कि कश्ती का ताल्लुक़ पाकिस्तान से था या नहीं। कोस्ट गार्ड के IG ऑपरेशंस RK नोटियाल ने कहा है कि इस मामले की तहकीकात ज़रूरी है कि इस बोट में क्या ले जाया जा रहा था, लिहाजा ये नहीं कहा जा सकता कि ये 26/11 टाइप का हमला था। तो इसे एक इस तरह के नज़रिए से भी क्या देखा जा सकता है, जिस तरह से अक्सर बॉर्डर पर तस्करी और स्मगलर्स के वाक़यात जो पेश आते रहते हैं स्मगल्स के, तो क्या ये कोई स्मगल का इसमें सामान स्मगल किया जा रहा था या कोई तस्करी का सामान था या जो वाक़यात पेश आते हैं, तो क्या हम इस नज़रिए से भी इसे नहीं देख सकते? बिल्कुल देखा जा सकता है। हो सकता है कि इसमें डीजल हो या हो सकता है कि कुछ लिकर हो, शराब इसमें ले जाई जा रही हो जो हिंदुस्तान के बजाय पाकिस्तान ही ले जाई जा रही हो, क्योंकि ये कश्ती हिंदुस्तान के समंदरी हुदूद में नहीं थी। शायद ये
इत्तला जिनको मिली है, इनपुट जिनको मिला है, समझने वालों ने गलत समझा हो और इसको रोकने की कोशिश की हो, ये भी समझा जा सकता है। जी, तो इस तरह से देखा जाए तो हम एक तरफ से इसे एक फ़िदाइन अटैक भी कह सकते हैं, लेकिन अगर फ़िदाइन अटैक हम इसे कह रहे हैं या फिर हम इस तरीके से इसे ले रहे हैं, तो इससे पहले के जो जितने वाक़यात हुए हैं, इस तरह के जो वाक़यात सरहद पर भी हो रहे हैं, सीज़ फायर के वाक़यात हो रहे हैं, तो जिस तरह के वाक़यात हो रहे हैं, तो क्या पाकिस्तान इन सारी बातों को गहराई से ले रहा है या फिर वो लेना ही नहीं चाहता है? जी नहीं, बज़ाहिर तो ऐसा लगता है कि पाकिस्तान इन वाक़यात का कोई असर नहीं ले रहा है, लेकिन इस तस्वीर का एक दूसरा रुख भी है, एक दूसरा पहलू भी है जिसको हमें जानना ज़रूरी है। देखिए, कोस्ट गार्ड के मुताबिक बोट के अमले ने ख़ुद को डेक के नीचे छुपा लिया और उसे आग लगा दी। अगर ये कश्ती वाकई दहशतगर्दों को ले जा रही थी या 26/11 जैसा हमले के लिए हिंदुस्तान के समंदरी हुदूद में पहुंची थी, तो इसका अमला सबसे पहले कोस्ट गार्ड के जहाज़ पर हमला करता। जी, बजाय अपने आप को उड़ाने के वो कोस्ट गार्ड को नुकसान पहुंचाता, उन्हें ख़त्म करता और उसके बाद ही ख़ुद को धमाके से उड़ाता। जी, आमतौर पे दहशतगर्दों का तरीक़ा भी यही होता है कि वो दुश्मन को ख़त्म करने के बाद या फिर दुश्मन के रेंज में होने पर अपने आप को धमाके से उड़ाते हैं। जी। लिहाजा तो ये कहना मुश्किल है कि ये कोई फ़िदाइन अटैक था। जी, तो यहाँ पर एक सवाल ये भी पैदा होता है कि ये जो कश्ती थी जो हिंदुस्तानी समंदरी हुदूद में थी या फिर इंटरनेशनल पानियों में थी, तो दोनों के बीच की बात को निकालना यहाँ पर बहुत ज़रूरी है, तहक़ीक़ात इस पर भी होनी बहुत ज़रूरी है। जी जी, देखिए, सीनियर इंटेलिजेंस ओहदेदार तक इस बात पे हैरान हैं कि आखिर कोस्ट गार्ड ने इस बोट का पीछा क्यों किया, जबकि ये हिंदुस्तान के इकनॉमिक जोन यानी EEZ में भी नहीं थी। इसके बरक्स ये कश्ती EEZ के करीब थी। EEZ का दायरा 200 नॉटिकल मील या 370 किलोमीटर होता है। UNO के कन्वेंशन के मुताबिक कोई भी मुल्क सिर्फ उसी सूरत में किसी मुश्तबा बोट का पीछा कर सकता है जब वो इस मुल्क की बाउंड्री या पैसेज में दाखिल हो। समंदर में गुज़रगाहें होती हैं, वहाँ से कश्तियाँ गुज़रती हैं, तो अगर कोई बोट हमारे पैसेज में आ जाए, हमारी गुज़रगाह में आ जाए, तो उस वक्त उसे रोका जा सकता है या उसका पीछा किया जा सकता है। अगर वो हमारे समंदरी हुदूद के बाहर हो तो हम उसका पीछा नहीं कर सकते, उसे नहीं रोक सकते। ये तो एक ज़ाहिर सी बात है। यानी हिंदुस्तान में या किसी भी मुल्क में आप देखिए, ज़मीनी सरहदों पर भी यही होता है कि अगर कोई हमारी सरहद के अंदर दाखिल हो तो हमें उसको गिरफ़्तार करने का भी इख्तियार है, उसे पूछताछ करने का भी इख्तियार है। लेकिन अगर वो कुछ दूर भी हो तो हम उसे नहीं रोक सकते, उसे कोई कुछ नहीं कह सकता है। तो इस तरह कितना ये जो हमला हुआ है, इस पर कहीं दोनों मुल्कों के बीच की जो बात है, तो हमेशा जिस तरह से देखा जा रहा है कि हिंदुस्तान पाकिस्तान के इस तरह के वाक़यात जो भी हुए हैं, दहशतगर्दाना हमले हुए हैं, उस पर हिंदुस्तान ने हमेशा एक कड़ा रुख इख्तियार किया है। क्या इस पर वो कोई कड़ा रुख इख्तियार करेगा? कोई जवाब वहाँ से मिल पाएगा पाकिस्तान से? हिंदुस्तान के तो कई सवालात हैं, लेकिन जवाब मिलना भी बहुत ज़रूरी है। हाँ, देखिए, ये तवक्को की जा सकती है कि इस वाक़ये के बाद या इस वाक़ये को बहाना बनाते हुए हिंदुस्तान कोई कड़ा रुख इख्तियार करेगा। हो सकता है कि पाकिस्तान के ख़िलाफ़ कुछ बैनुल अक़वामी तहदीदात भी आयद की जाएँ। दीगर ममालिक से मुतालबा किया जा सकता है कि पाकिस्तान पर कुछ सैंक्शंस लगाए जाएँ, क्योंकि वो इस किस्म की मुसलसल हरकतें कर रहा है। एक तरफ तो सरहद पर फायरिंग हो रही है और दूसरी तरफ यहाँ पे समंदरी रास्ते से अंदर दाखिल होने की कोशिश की जा रही है। तो इस वाक़ये को बहाना बनाते हुए ऐसा किया जा सकता है। जी नाज़रीन, यहाँ लेंगे हम एक छोटा सा वक्फ़ा। वक्फ़े के बाद भी जारी रहेगा हमारी बातचीत का सिलसिला। वक्फे के बाद आपका इस्तकबाल है और अब बढ़ते हैं हम मज़ीद अपनी बातचीत की जानिब। कोस्ट गार्ड यानी नेवी कब किस बोट को रोक सकती है? क्या इनके पास क्या तरीक़ा कार इख्तियार किया जा सकता है कि वो कब किस वक्त इन्हें रोक सकती है? जी देखिए, इस मामले में कई चीज़ें देखने पड़ती हैं हमें। जैसे अगर इंटरनेशनल प्रोटोकॉल को आप देखेंगे तो अगर कोई कश्ती, कोई बोट हिंदुस्तान की सरहदी हुदूद के करीब पहुंच जाए, इसके 44 किलोमीटर के अंदर दाखिल हो जाए, तो उस सूरत में इसे रोका जा सकता है। अगर वो सिर्फ बाहर घूम रही हो तो उसका पीछा नहीं किया जा सकता। लेकिन यहाँ इस वाक़े में उसका उल्टा हुआ। कश्ती हमारे समंदरी हुदूद में दाखिल ही नहीं हुई, लेकिन उसका पीछा किया गया। जी
تو یہاں پر ہم یہ سوال بھی دیکھ سکتے ہیں کہ بہت ساری پاسبلٹیز یہاں پر دیکھی جا سکتی ہے. جی دیکھیے کئی پاسبلٹیز ہو سکتے ہیں اس معاملے میں، بہت ساری پاسبلٹیز ہو سکتی ہیں اور صرف مکمل تحقیقات سے ہی ان کا پتہ چل سکتا ہے. ہو سکتا ہے کہ ایک کشتی شراب یا ڈیزل کی اسمگلنگ کر رہی ہو سکتا ہے کہ یہ سامان پاکستان ہی لے جایا جا رہا ہو اور یہ بھٹک کر ہندوستان سمندری حدود کے قریب پہنچ گئی ہو. یہ بات بھی قابل غور ہے کہ امریکی صدر باراک اوباما ہندوستان کا دورہ کرنے والے ہیں. یوم جمہوریہ کے موقع پر وہ ہمارے مہمان خصوصی ہوں گے. تو عام طور پہ یہ ہوتا ہے کہ جب امریکی صدر آنے والے ہوتے ہیں تو ان کی آمد سے 6 ہفتے پہلے امریکہ کی سیکورٹی ایجنسیاں تمام انتظامات اپنے ہاتھ میں لے لیتی ہیں، سیکورٹی اپنے ہاتھ میں لے لیتی ہیں. تو یہ بھی ممکن ہے کہ یہ بات چیت امریکی ایجنسیوں نے سنی ہو کہ کراچی سے کوئی سامان بھیجا جا رہا ہے یا پہنچایا جا رہا ہے اور ہندوستان کے مغربی ساحلوں کے قریب کوئی کشتی ہو اور انہوں نے ہماری انٹیلیجنس کو اطلاع دی ہو، جس پر کارروائی کرتے ہوئے کوسٹ گارڈ نے اس کشتی کو روکا ہو. اگر یہ بات صحیح ہے کہ کوسٹ گارڈ نے اس حملے کو روکا تو یہ بہت ہی قابل تعریف بات ہے. انہیں انعامات بھی دینا چاہیے اور انہیں اعزازات بھی دیے جانے چاہیے. اتنا ضرور کہا جا سکتا ہے کہ ممبئی میں 26/11 دہشت گرد حملے کے بعد جو سرویلنس سسٹم لگایا گیا ہے وہ بہت اچھی طرح کام کر رہا ہے. فون پر ہونے والی بات چیت کو سننا اور کوسٹ گارڈ کو ایکشنیبل انٹیلیجنس فراہم کرنا یہ بہت ہی قابل تعریف بات ہے اور اس سے معلوم ہوتا ہے کہ تمام کمپوننٹس ہائی الرٹ کی حالت میں ہیں. اس کے باوجود یہ بات یقین سے نہیں کہی جا سکتی کہ واقعی یہ 26/11 ٹائپ کا حملہ تھا جیسا کہ ممبئی میں دہشت گرد حملہ کیا گیا تھا. ریٹائرڈ کموڈور سی ادے بھاسکر نے بھی ایک مشہور اخبار سے بات کرتے ہوئے کہا ہے کہ جب تک فورنسک انالیسس نہیں ہو جاتا تو اس وقت تک ہم یقین سے نہیں کہہ سکتے کہ اس بوٹ میں کس قسم کا دھماکو مادہ لدا ہوا تھا. کیا یہ کوئی ایکسپلوزیوز تھے؟ کیا اس میں RDX تھا جو ہندوستان میں دھماکے کرنے کے لیے لایا جا رہا تھا؟ کیا دہشت گرد گجرات میں بھی وہی قیامت ڈھانا چاہتے تھے جو انہوں نے ممبئی میں ڈھائی تھی؟ تو بات تحقیقات کے ہی یہ بات پتہ چلے گی کہ ان کے ارادے کیا تھے اور کشتی میں کیا مادہ تھا. بظاہر تو یہ ایسا لگ رہا ہے کہ 26/11 ٹائپ کا حملہ تھا. ادھر آپ سرحد پر بھی دیکھیے، انٹرنیشنل سرحد پہ جموں و کشمیر میں مسلسل فائرنگ کی جا رہی ہے. پاکستانی فوج لڑائی بندی معاہدے کی مسلسل خلاف ورزی کر رہی ہے. ہمارے وزیر دفاع منوہر پاریکر نے اور ہمارے وزیر داخلہ راجناتھ سنگھ نے پڑوسی ملک کو سخت وارننگ دی ہے کہ وہ ایسی حرکتیں نہ کرے، اپنی ان حرکتوں سے باز آ جائے ورنہ اسے منہ توڑ جواب دیا جائے گا. 1 جوان کے بدلے 2 جوان ہلاک کیے جائیں گے. 2 روز قبل ایسا ہی ایک واقعہ پیش آیا جہاں پاکستانی رینجرز نے فائرنگ کرتے ہوئے BSF کے ایک جوان کو ہلاک کر دیا. جموں و کشمیر میں یہ واقعہ پیش آیا اور اس کے جواب میں BSF نے ان کے 4 جوان مار دیے پاکستانی رینجرز کے. اور BSF کا ہی یہ کہنا ہے کہ پاکستانی فوج نے، رینجرز نے اس کے بعد سفید جھنڈی لہرائی اور خواہش کی کہ وہ اپنے جوانوں کی نعشیں واپس لے جانا چاہتے ہیں. انہیں اس بات کی اجازت دی گئی اور پھر وہ اپنی نعشیں ساتھ میں لے گئے. تو یہ بھی ہو سکتا ہے کہ یہ پاکستان کی حرکت ہو یا پھر یہ بھی ہو سکتا ہے کہ یہ کشتی کوئی اسمگلنگ کا سامان لے جا رہی تھی، ڈیزل یا لیکر ایسی کوئی چیز اسمگل کی جا رہی تھی جسے روکے جانے پر دہشت زدہ ہو کر ان افراد نے خود کو دھماکے سے اڑا لیا ہو. یا پھر کوسٹ گارڈ کی کوئی گولی اس کشتی میں لگ گئی اور وہاں اس میں دھماکہ ہو گیا اور 4 ارکان عملہ جو تھے وہ جل کر خاک ہو گئے. لہٰذا سچائی کو سامنے آنے میں وقت لگے گا جب تک تحقیقات نہیں ہوتی ہیں. ہم یقین سے یہ نہیں کہہ سکتے کہ یہ 26/11 ٹائپ کا حملہ تھا، پاکستان کی حرکت تھی یا پھر یہ کوئی دوسرا ہی واقعہ تھا جسے یہ رنگ دیا جا رہا ہے. جس طرح سے دیکھا گیا ہے کہ سارک چوٹی کانفرنس میں نواز شریف اور مودی کے بیچ کی ملاقات تو نہیں ہو پائی ہے، وہ ملاقات ممکن بھی نہیں تھی یا نہیں ہو پائی ہے، لیکن سیز فائر کے بعد جو پرائم منسٹر نریندر مودی نے اپنا میسیج پاکستان کو روانہ کیا ہے، انہوں نے کہا ہے کہ بات چیت اس وقت ہی ممکن ہو سکتی ہے جب حالات بہتر ہوں. تو یہاں پر اس بات کو ہم کس طریقے سے لیں گے کہ ایسا میسیج پہنچنے کے بعد بھی پاکستان کا رویہ اگر ایسا ہے تو کیوں؟ جی دیکھیے، گزشتہ ماہ نیپال میں ہمارے ایک اور پڑوسی ملک نیپال میں سارک چوٹی کانفرنس ہوئی. وہاں پہ ہمارے وزیر اعظم نریندر مودی بھی تھے اور پاکستانی وزیر اعظم نواز شریف بھی تھے. ابتدائی اجلاس میں جو افتتاحی اجلاس تھا اوپننگ ڈے کے دن، دونوں میں کوئی بات چیت نہیں ہوئی. نواز شریف صاحب
مودی کے قریب سے گزر گئے، لیکن انہوں نے ان کی طرف مڑ کر تک نہیں دیکھا، ہاتھ بھی نہیں ملایا۔ البتہ اس کے بعد دونوں کی ایک خوشگوار ملاقات ہوئی اور اس کے کافی چرچے ہوئے، دونوں کی تلخیاں دور ہو گئیں۔ اسی واقعے کے چند دن بعد پشاور میں اسکول پہ فائرنگ کا واقعہ پیش آیا، 149 افراد کو ہلاک کر دیا گیا وہاں پر۔ ہمارے وزیر اعظم نریندر مودی نے خیر سگالی کا مظاہرہ کرتے ہوئے پاکستان کو بھرپور مدد کا تیقن دیا، اور نواز شریف صاحب نے بھی اس کا خیر مقدم کیا کہ ہندوستان نے دہشت گردی کے خلاف لڑائی میں ہمارا ساتھ دینے کا وعدہ کیا ہے۔ انہوں نے بھی اس بات کو کافی سراہا، لیکن پھر یہ سمجھ میں نہیں آتا کہ چند ہی دن بعد سرحد پر لڑائی شروع ہو جاتی ہے، سرحد پہ لڑائی بندی کی خلاف ورزی ہوتی ہے، گولیاں داغی جاتی ہیں، معصوم لوگوں کو ہلاک کیا جاتا ہے۔ تو شاید وہاں کے فوج کے چند عناصر ایسے ہوں جو یہ نہیں چاہتے کہ دونوں ملکوں کے تعلقات معمول پر آئیں، اور ان کی وجہ سے یہ سارا تاثر جا رہا ہے کہ پاکستان یہ حرکتیں کر رہا ہے، جبکہ حکومت کا ایسا ارادہ نہیں ہے، ورنہ یہ دونوں قائدین اتنے خوشگوار انداز میں ملاقات نہیں کرتے، ان کے مابین خیر سگالی کا تبادلہ نہیں ہوتا۔ جی، اگر ہم یہ جو واقعہ ہوا ہے اسے ہم کیا جو 26/11 کا ماسٹر مائنڈ لکھوی تھا، جس کو گرفتار کیا گیا، پھر چھوڑا گیا، پھر گرفتار کیا گیا، یہ جو حالات یہاں پر پیدا ہوئے ہیں، تو کیا یہ اس کا ریاکشن بھی ہو سکتا ہے؟ دیکھیے، اسے ریاکشن تو نہیں کہا جا سکتا، لیکن 26/11 کے ماسٹر مائنڈ لکھوی کی رہائی کا ایک اور پہلو بھی ہے، وہ عدالتی عمل تھا۔ اس نے عدالت میں درخواست پیش کی تھی اور وہاں اس کی درخواست منظور ہوئی، اسے ضمانت مل گئی، اسے رہا کیا جانے والا تھا، لیکن وہ رہا نہیں کیا گیا۔ اس سے پہلے ہی حکومت پاکستان نے اپنی طرف سے پہل کرتے ہوئے، یا آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ ہندوستان کے دباؤ کے تحت پہل کرتے ہوئے عدالت میں ایک اور درخواست پیش کی اور اس کی رہائی ملتوی ہو گئی، جس کے بعد سپریم کورٹ سے رجوع ہوا ہے، اور اب یہ کیس سپریم کورٹ میں چل رہا ہے، حکومت پاکستان بھی سپریم کورٹ میں ہے۔ تو یہ نہیں کہا جا سکتا کہ یہ اس واقعے کا رد عمل ہے، کیونکہ ہم کو یہاں حکومت پاکستان کی نیک نیتی نظر آ رہی ہے کہ وہ دہشت گرد کو رہا ہونے نہیں دے رہی ہے اور اسے مسلسل جیل میں ہی رکھا گیا ہے۔ جی، تو جس طرح سے دیکھا جا رہا ہے کہ خود پاکستان ایک دہشت گردوں کے بیچ میں گھرا ہوا ہے، لیکن اس کے کچھ اثر ہندوستان پر بھی بار بار ہوتے رہتے ہیں، تو کیا دونوں ممالک کو بات چیت کے لیے آگے بڑھنا چاہیے اور دونوں ہی ممالک کو ایک ایسی بات چیت کرنی چاہیے جس طرح سے یہ تمام حالات نہ ہو پائیں؟ جی، ہماری دعا تو یہی ہے کہ دونوں ممالک کے تعلقات، دونوں ممالک کے رشتے معمول پر آئیں، ایک خوشگواری پیدا ہو، عوام سے عوام کا تبادلہ ہو، وہاں کے لوگ یہاں آئیں، یہاں کے لوگ وہاں جائیں، تجارت پھلے پھولے اور دونوں ترقی کی جانب بڑھیں۔ لیکن میں نے جیسا کہ آپ سے پہلے عرض کیا ہے کہ وہاں پہ کچھ عناصر ایسے ہیں جو یہ نہیں چاہتے کہ دونوں ممالک کے تعلقات بحال ہوں۔ اس صورت میں ہمارے قائدین کو اور ان کے قائدین کو خود اپنی طرف سے ایک پہل کرتے ہوئے آگے بڑھنا چاہیے، اور ایک دوسرے سے جو بات چیت بند ہے اسے اپنے غلط فہمیاں دور کرتے ہوئے اس بات چیت کو دوبارہ شروع کرنا چاہیے، کیونکہ جب تک یہ دونوں ملک سکون سے نہ رہیں، امن سے نہ رہیں، آپ کے ایشیا میں، بر صغیر ایشیا میں امن قائم نہیں ہو سکتا۔ لہٰذا ہماری دعا تو یہی ہے کہ ایسا ہو، اور دونوں ممالک کو پہل کرنی چاہیے، اپنی غلط فہمیوں کو، چھوٹی موٹی باتوں کو ترک کرتے ہوئے ایک دوسرے سے بات چیت کرنا چاہیے۔ جو بھی متنازعہ مسائل ہیں جیسے کشمیر ہے، تو ان کا حل دونوں کو تلاش کرنا چاہیے۔ جی، تو ناظرین، یہ تھا ہماری بات چیت کا موضوع، لیکن دیکھتے ہیں کہ تحقیقات کے بعد کیا باتیں سامنے آتی ہیں اور ہندوستان کی حکومت اس پر کیا کڑا رخ اپناتی ہے، اور کیا اگر واقع میں یہ دہشت گرد حملہ ہوتا یا پھر تحقیقات کے بعد یہ بات سامنے آتی ہے تو دونوں ممالک کے بیچ کیا بات چیت ہو پاتی ہے۔ اسی کے ساتھ ہی ہمارا یہ پروگرام یہیں اختتام کو پہنچتا ہے۔ دیجیے اجازت۔